बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, डिट चैनल के साथ में हूँ आपका मेज़बान अमजद अब्बासी। आज बात होगी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के बाईलॉज 2025 जिनका इंतज़ार था। और मरी में चूँकि हर किस्म की कंस्ट्रक्शन जो है उसमें जो बिलखुसूस नए नक्शा जात थे वो जमा नहीं हो रहे थे, और उसमें यही दलील दी जाती थी कि बाईलॉज आने वाले हैं। तो बिल आखिर वो बाईलॉज आ गए। और इन बाईलॉज में बात होगी कि चूँकि बिल्डिंग हाइट बढ़ा दी गई है, जो कि खुशखबरी है नाजरीन के लिए और उन लोगों के लिए जो कि आइंदा कंस्ट्रक्शन करना चाहेंगे। इसके अलावा बात होगी कि कौन सी दस्तावेज़ात आप जब दरख्वास्त देंगे नक्शा पास करवाने की तो आपको साथ लगानी है। और आखिर में बात होगी कि चूँकि मरी में हर किस्म की बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन पे बैन है और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी बिल्कुल रुक चुकी है, और ज़मीन का जो लेन देन है यानी प्रॉपर्टी का जो बिज़नेस है वो भी डिक्लाइन पे है, और एक खौफ का सा समा है चूँकि मरी में ऑपरेशन भी हो रहा है। ऐसे में इस पे बात होगी कि जो बिल्डिंग हाइट है ये किसकी कंसल्टेशन से जो हाइट है वो बढ़ा दी गई है और किसको अकोमोडेट करने की कोशिश की गई है। तो सबसे पहले चलते हैं, ये बाईलॉज हैं 19/12/2024 को पब्लिश हुए। डीसी साहब ने इन पे दस्तखत किए और इनको वेट किया, और इसके 21 चैप्टर्स हैं। चैप्टर नंबर 1 डेफिनेशन जो इस पर मामूल होती हैं। चैप्टर नंबर 2 में जो एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है दिया गया वो किस तरह होगा। चैप्टर 3 में प्रोसेसिंग फॉर बिल्डिंग प्लान एप्लीकेशंस है। चैप्टर नंबर 6 रेजिडेंशियल बिल्डिंग को डील करता है, और चैप्टर नंबर 7 कमर्शियल को। दीगर बहुत से चैप्टर्स हैं, लेकिन जो आवाम जिनमें दिलचस्पी रखती है लोग वो यही हैं। सबसे पहले बात होगी कि दरख्वास्त जमा करवाते वक्त कौन से दस्तावेज़ात आपने साथ लगानी है। तो सबसे पहले रजिस्टर्ड आर्किटेक्ट यानी रजिस्टर्ड नक्शा नवीस की क्या दस्तखत, मोर और रजिस्ट्रेशन नंबर हो, वो नक्शा उसकी 5 कॉपियाँ आपने जमा करवानी है। उनमें से 2 आपको वापस कर दी जाएंगी। 1 कॉपी आपने प्लास्टिक कोटिंग करवा लेनी है, और अगर आपका नक्शा अप्रूव हो जाता है और आप कंस्ट्रक्शन करेंगे तो हर वक्त वहाँ पे वो डिस्प्ले करके आपने रखनी है, जिससे वाजे हो कि ये नक्शा आपने का अप्रूव्ड है। इसके अलावा दरख्वास्त जो है वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन मरी के ऑफिस में डायरेक्ट या ऑनलाइन पोर्टल पे भी दी जा सकती है। इसके अलावा आप अपने मिल्कियती सबूत NIC के अलावा साथ NIC मिल्कियती सबूत में रजिस्ट्री, किसी किस्म का ट्रांसफ़र लेटर, और उसके अलावा अलॉटमेंट लेटर, कोई लीज़ है आपके हक में, वो आप साथ लगाएंगे। मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की सूरत में स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट बाय क्वालिफाइड स्ट्रक्चर इंजीनियर का वो आप साथ लगाएंगे। कमर्शियल बिल्डिंग, अगर कोई तालीमी इदारा है, हॉस्पिटल है, दीगर कोई ऐसी बिल्डिंग है तो उसमें रेस्क्यू 1122 का NOC, और इसी तरह मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की सूरत में सिविल डिफेंस से या 112 से एक और NOC, और इसके अलावा इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट EIA या IEE इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स का NOC भी साथ आप लगाना ज़रूरी है। चैप्टर नंबर 3 डील करता है कि जब नक्शा जमा होगा तो उसकी स्क्रूटनी होगी। तो स्क्रूटनी कमेटी है, स्क्रूटनी कमेटी मुश्तमिल है। स्क्रूटनी कमेटी में DC साहब, जिनके लिए हेड का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, AC साहब, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन मरी, म्यूनसिपल ऑफिसर प्लानिंग, और एक और नुमाइंदा। 3.7 जो है उसमें बताया गया कि नक्शा जमा हो गया तो 30 दिन के अंदर अंदर कम्युनिकेट करेंगे कि वो एक्सेप्ट हुआ है, रिजेक्ट हुआ दरख्वास्त गुजार को। अगर 3.72 में नक्शा रिजेक्ट है या उस पर कोई ऑब्जेक्शन है और कुछ इजाफी चीज़ें मांगी गई हैं तो 30 दिन के अंदर अंदर दरख्वास्त गुजार को वो एतराज़ात दूर करने होंगे। नहीं करेगा तो नक्शा रिजेक्ट समझा जाएगा। ये नक्शा रिजेक्ट हो गया तो आप DC साहब के पास इसके खिलाफ अपील कर सकते हैं 3.74 के तहत। 3.8 डील करती है कि एक नक्शा पास हो गया तो वो क्या है, रिजेक्ट हो सकता है। जी हाँ, रिजेक्ट हो सकता है। आपने कोई दस्तावेज़ टाइटल डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, वो उनमें कोई डिफेक्ट आ गया, नक्शा जमा करवाया, वो
اس میں کوئی فلا ہے تو ریجیکٹ ہو سکتا ہے. میونسپل آفیسر پلاننگ شو کاز نوٹس دے گا اور 7 دن کے اندر اندر اس نوٹس کے درخواست گزار کو مطمئن کرنا پڑے گا. وہ جتنے بھی ایمبیگوٹیز ہیں، جتنی ڈیفیشنسیز ہیں دور کرنی پڑے گی. نہیں کرے گا تو نقشہ ریجیکٹ سمجھا جائے گا، وہ کینسل ہو جائے گا. ریجیکٹ نہیں، کینسل کا لفظ ہے، کیونکہ یہ ایکسیپٹ ہو گیا تھا، اب یہ کینسل ہوگا. اور اس فیصلے کے خلاف 3.9 چیپٹر 3.9 کے تحت آپ 15 دن کے اندر ڈی سی صاحب کے پاس اپیل کر سکتے ہیں. ڈی سی صاحب اس کا فیصلہ 15 دن کے اندر کریں گے اپیل ہونے کے بعد، اور ان کا فیصلہ جو ہے وہ حتمی ہوگا. اب بڑا امپورٹنٹ ہے کہ بلڈنگ کی ہائٹ چیپٹر نمبر 6 میں ہے ریزیڈینشیل بلڈنگ کی ہائٹ. اب 2021 میں 38 فیٹ پرمیزیبل تھی، 2020 میں 38 فیٹ، 2021 میں 38 فیٹ، 2022 میں 25 فیٹ 10 مرلہ تک اور 30 فیٹ 10 مرلہ سے اوپر. اب جو ہائٹ پرمیزیبل ہے وہ ہے گراؤنڈ +2 ٹورڈز ہلی سائڈ، پہاڑ کی طرف اوپری جانب 39 فٹ، جس میں سے ٹوٹل ہائٹ پرمیزیبل ہے. اور اگر ہم ویلی سائڈ پہ جائیں تو 14 فٹ روڈ سے اوپر اور 25 فٹ نیچے بیسمنٹ الاؤ کر دیا گیا ہے. یہ ایک نئی چیز اس میں آئی ہے جس میں بیسمنٹ کو الاؤ کیا گیا. یہ 2020 کے بائی لاؤز میں بھی بیسمنٹ کو الاؤ کیا گیا تھا. اب یہ کل ہائٹ جو بن جاتی ہے وہ ہے 39 فیٹ. یہ میونسپل کارپوریشن کے تمام یونین کونسل جو ہاٹ ہیں، تمام ایریاز ماسوائے، ایکسپریس وے، ٹورزم ہائی وے اور انٹرسٹی روڈ. انٹرسٹی روڈ شاید بوسال موڑ ٹو بانسر گلی کو کہہ رہے ہوں. ٹورزم ہائی وے یہ جو نئی بن رہی ہے، ایکسپریس وے تو پہلے سے موجود ہے. اس میں پہاڑ کی طرف 39 گراؤنڈ +2 اور ویلی سائڈ پہ 27 فٹ آپ روڈ سے اوپر، جو کہ ریزیڈینشیل کی صورت میں 14 فٹ ہے. ان کے علاوہ ان روڈز پہ 27 فٹ پرمیزیبل ہے روڈ سے اوپر، اور نیچے 23 فٹ بیسمنٹ ہے. ٹوٹل ہائٹ ہو گئی ہے 59 فیٹ. یہ خوشخبری ہے لوگوں کے لیے کہ ہائٹ بڑھا دی گئی ہے. اب یہ کس کو اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس کے بارے میں آپ اپنے کومنٹس میں لازمی آگاہ کریں. اب ناظرین بات ہوگی کہ چونکہ اس سے پہلے یہ ہوتا رہا کہ بہت سے نقشے جمع کیے گئے اور فرام اے سنگل اسٹروک آف پین 400 کچھ نقشہ جات کو مسترد کر دیا گیا تھا. اس میں ایک فلا یہ ہے، قانونی نقص یہ ہے کہ دیکھیں جو نقشے 2020 کے بائی لاز کے تحت جمع ہوئے وہ 2020 کے تحت آپ کو ڈیل کرنا چاہیے تھا. جو 2021 کے تحت ہوئے 2021 کے تحت، چونکہ ان لاز کا ریٹروسپیکٹیو افیکٹ نہیں ہے، پروسپیکٹیو ہے. آپ نے ایک ساتھ 400 سم تھنگ نقشے مسترد کیے، اور یہ مسترد کیے گئے 2022 میں غالباً. اب عوام کے پاس لائے عمل یہ ہے کہ یہ بائی لاز آگے ہونا یہ چاہیے کہ دیکھیں 2019 میں جو ریٹ پٹیشنز کا فیصلہ ہوا تھا لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں، اس میں یہ قرار دیا گیا تھا کہ ٹو ہیو پراپرٹی اینڈ ٹو کنسٹرکٹ اپون دا سیم از ون آف دی بیسک فنڈامنٹل رائٹ آف ایوری سٹیزن آف پاکستان. یہ نہیں ہو سکتا. یہ کون سا قانون ہے کہ پراپرٹی ہے اب آپ اس پہ کنسٹرکشن پہ بین لگا دیں، کچھ لوگوں کو الاؤ کریں باقیوں کو بین کر دیں، ایک طرف آپریشن جاری ہو، اور اب ان بائی لاز میں 59 فیٹ تک بھی اجازت دے دی گئی ہے. تو یہ کنٹراڈکٹری بائی لاز ہیں، ان میں فلاز ضرور ہیں لیکن بائی لاز آگے ہونا یہ چاہیے کہ اپلیکیشنز آپ لیں، ان بائی لاز کی اسٹرکٹ کمپلائنس ہو، انہیں ایکسیپٹ کریں یا ریجیکٹ کریں، اور کنسٹرکشن پہ جو بین ہے اسے ہٹایا جائے، چونکہ یہ عوام کے بنیادی حقوق میں آتا ہے کہ ان کی اگر پراپرٹی ہے تو اس پہ وہ کنسٹرکشن کر سکتے ہیں. ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی ان پٹ اپنے کومنٹس کے ذریعے لازمی دیجیے گا. ان بائی لاز کی سافٹ کاپی بھی آپ کو مل سکتی ہے، جس کو چاہیے وہ ہارڈ کاپی بھی مل سکتی ہے، چونکہ یہ نیٹ پہ اویلیبل نہیں ہے. اس دعا کے ساتھ کہ آپ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کے جسمانی اور مالی محتاجی سے بچائے، اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.